जनाब हबीब रहमान आफाकी साहब से मुल्तमिस हूँ चंद मिनटों के लिए। कुल इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। काबिल साद एहतराम सामीन मुकर्रम, आज एक अच्छे दोस्त और भाई की मुंतकिली पर हम सारे अफसरदा हैं और सारे मिलकर हज़ारे तज़ियत करते हैं अहले ख़ानदान से, इनके बरादरान, इनके भतीजे आबद भाई, नसार, इफ्तिखार, आकिब, सारे ख़ानदान कबीला आज मुतासर हैं। और मैं ये समझता हूँ कि जब भी इंसान हमारी इज्तिमाइयत से उठाया जाता है तो हम सब का नुकसान होता है। किसी का पड़ोसी होता है, किसी का दोस्त, किसी का बिजनेसमैन का साथी, कहीं ना कहीं वो बेशुमार इंसानी खिदमात दे रहा होता है, तो वो सारे मुतासर होते हैं। काबिल साद एहतराम सामीन मुकर्रम, इस मौके पर हमारी दुआ है कि ये लम्हे बड़े बाबरकत, इब्रार भाई इसका तज़किरा कर रहे थे, अयाम में तशरीक गुज़र रहे हैं और पढ़ते होंगे हम सारे नमाज़ों के बाद अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर अल्लाहु वलिल्लाहिल हम्द। इस तशरीक में बड़ा पैगाम है। सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम का दौर है और बादशाह बड़ा जालिम और जाबिर है और उसका दावा है कि खुदा और खुदाई इख्तियार मेरे पास है और दूसरा कोई नहीं है, और वो ये समझता था कि ये इलाह मैं ही हूँ, किसी और से राब्ता ना करें। और उसका तकाजा ये था कि जो भी बंदा कोई तारीफी बात करे तो मेरी करे। ये उसके लिए ये तरियाक था। ये चार चीजें इसमें अल्लाह ने बयान की हैं। अल्लाहु अकबर, क्या बादशाह तू बड़ा नहीं है, अल्लाह बड़ा है। इब्राहिम का दौर का बादशाह या आज के दौर का बादशाह या सुबह क़यामत तक आने वाले हुक्मरान और जाबर जालिम हुक्मरान बड़े नहीं है, अल्लाह बड़ा है। और दूसरी बात, ला इलाहा इल्लल्लाह, ये इनकार करो जितने भी इलाह बने फिरते हैं, अल्लाह को तस्लीम करने से पहले जो दूसरे इलाह हैं उनका इनकार करो। जो बंदा दूसरे इलाहों का इनकार नहीं करता वो अल्लाह को सही तस्लीम नहीं करता। और अल्लाह ने रखा है, पहले कहो ला इलाहा, कोई इलाह नहीं, इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर, अल्लाह इलाह है और बड़ा है। और वलिल हम्द, अगर तुम्हें कभी तारीफ करने का मौका मिले तो इंसानों और खानदानों और निजामों का नहीं, अल्लाह। गोया ये तशरीक का मतलब ये है कि इंसान के दिलो दिमाग में ये बैठे कि अल्लाह बड़ा है, अल्लाह के सिवा कोई बड़ा नहीं है और सब कुछ अल्लाह है और सारी तारीफें अल्लाह की हैं। और जो आयत मैंने आपके सामने पढ़ी उसका तर्जुमा ये है, अल्लाह अपने महबूब नबी से कह रहे हैं, ऐ मेरे महबूब कह दीजिए, ऐलान कर दें, खास व आम को सुन ले कि इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बुल आलमीन। ये आज जो नौजवान बड़े बड़े नजरिए रखते हैं, उन सारे नजरियों का ये तरियाक है भाई। कोई तुम्हारा खानदान नहीं है, कोई तुम्हारा इलाका नहीं है, कोई तुम्हारी जात नहीं है। अगर मुसलमान हो तो फिर सारे नजरिए छोड़ो। ये नजरिया जो रसूलुल्लाह का है वो मुसलमान बनाता है कि इंसान की नमाजें जब कहीं झुके तो अल्लाह के यहाँ, कुर्बानियां अपनी जात की कुर्बानी से लेकर खानदान, मुल्क, कौम और इलाके, नफादात की कुर्बानी दे तो अल्लाह के लिए, डेरे के लिए, खाला के लिए, पड़ोसी के लिए, जागीरदार के लिए, वडेरे के लिए नहीं, अल्लाह के लिए। और जब जिंदा रहे तो फिर अल्लाह ही को समझे बड़ा है और फिर आजाद रहे। और जब मरे तो फिर झुक झुक कर कोड़ा होके ना मरे, जिंदा दिली से मरे, मैं अल्लाह के लिए मर रहा हूँ। ये एक मुसलमान का बयानिया है जो आज के दिनों का तकाजा है। दुआ है जाने वाली का बख्शिश हो और हमें ही अल्लाह का पैगाम याद करने की तौफीक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आज हम सब भाई इब्रार साहब, निसार आज़म साहब, इफ्तिखार आज़म साहब और जुमला ख़ानदान वालों से के अकारिब
ان سے اظہار تعزیت کرتے ہیں اور ان راجہ محمد اقبال صاحب مرحوم مغفور رحمہ اللہ تعالی اس وجہ سے کہ وہ بابرکت یہ ایام ہے ان کے جنازہ میں ہم شریک ہیں. بڑا خوبصورت پیغام پہنچانے کی سعی کی جناب نے. اسی حوالہ سے اسی موضوع کو تھوڑا سا آپ کے سامنے ایک اور پیرائے کے ساتھ رکھتا ہوں. اے لوگو، ہم سب اللہ کی تلاش میں ہیں اور حاجی مزدلفہ منا عرفات میں جا کر اللہ کی تلاش کرتے ہیں اور ساتھ ہی وبالوالدین احسانہ کے زمرہ میں اللہ پاک نے ارشاد فرما دیا کہ والدین کے ساتھ احسان کرنا ہے، والدہ محترمہ کے ساتھ بالخصوص احسان کرنا ہے. اور جس جنت کو آپ، جس خدا کو آپ مزدلفہ منا عرفات میں جا کے تلاش کرتے ہو، وہ جنت تمہاری ماؤں کے قدموں تلے. بے شک بے شک. وہ خدا اور خدا کی رضا تمہارے باپ کی رضا میں ہے. بے شک. پتہ یہ چلا جہاں ایک نقطہ دیکھنا ہے، حقوق اللہ کو دیکھنا ہے، وہاں حقوق العباد کی اہمیت ہے. بے شک. قل ان صلاتی و نسخی و محیای و مماتی للہ رب العالمین. اور ساتھ ہی فرما دیا لا شریک لہ وبذالک امرت وانا اول المسلمین. کوئی شریک نہیں ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جب حقیقی رب کی ذات کی بات آئے گی، تلاش کی بات آئے گی، رضا کی بات آئے گی، تو والدین کے ساتھ حسن سلوک لازمی امر ہے. بے شک بے شک. ساتھ ہی چونکہ وقت مختصر ہے اور ایک اور پیغام آپ کے سامنے رکھنا ہے. ارباب اختیار موجود ہیں، ہم سب آپس میں گفتگو کرتے ہیں کہ تمام مخلوقات کے ساتھ اچھا اخلاق رکھنا چاہیے، اچھا اخلاق ہونا چاہیے. جنگلات میں بھی ایک بہت بڑی مخلوق رہتی ہے. یہاں ہم بات کرتے ہوئے تھوڑا سا ہچکچاہٹ کا شکار ہوتے ہیں. جنگلات میں کوئی آسمانی کوئی چیز نہیں آتی ہے، لگ جاتی ہے. کوئی یہ آٹومیٹک سسٹم نہیں ہے، کوئی یہ ایسی پوٹینشیل انرجی نہیں ہے جو خود بخود پیدا ہوتی ہے اور آگ لگ جاتی ہے. نو اور کوئی ایسا کوئی کیمیکل ری ایکشن ہوتا ہے جس کے تحت آگ لگتی ہے. یہ آگ اگر مومن بندہ ہے تو وہ یہ سوچتا ہے یہ جنگلات میں نہیں لگتی بلکہ اس کے دل پہ لگتی ہے. تمام احباب اور اس پر عمل درآمد ہونا چاہیے. احباب اس پر کوشش کریں کہ یہ عمل نہ ہو. بااثر اور خوبصورت ملکوں میں، اچھے معاشروں میں جنگلات کو محفوظ کیا جاتا ہے، نہ کہ جنگلات کو تباہ و برباد کیا جاتا ہے. اس کی ہم سب کو بڑی اہمیت کا احساس ہے. جنگلات کی بڑی اہمیت ہے، لیکن اس کو بچانا ہم سب کا فرض ہے. خالق کائنات ہم سب کا یہاں جمع ہونا اپنی بارگاہ میں مقبول و منظور فرمائے. احباب ذی وقار نے، علماء کرام نے جو حق بیان کیا، خالق کائنات ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. بھائی ابرار صاحب اور جملہ خاندان والوں کو خالق کائنات